बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मैं आपके साथ बातचीत करने वाला हूं शहीद अरशद शरीफ केस के हवाले से, जिसमें एक बड़ी पेशरफ्त हुई है, एक बड़ी गिरफ्तारी हो गई है। और उसके साथ साथ मैं आपको यहां पर वो सवालात, वो हकाइक भी आपके सामने रखूंगा, जिससे आपको ये बात समझने में आएगी कि अरशद शरीफ साहब का केस कोई मामूली केस नहीं है। ये कीनिया पुलिस ने किसी गलती की बुनियाद के ऊपर उनको कत्ल नहीं किया या उनको नहीं मारा, बल्कि इसके अंदर एक बड़ी साजिश है। वो मैं आपके सामने रखूंगा। कुछ सवालात हैं, वो जब आपके सामने आएंगे तो आपको पता चलेगा कि ये खेल बहुत बड़े लेवल से खेला गया है। इसमें कीनिया पुलिस को इस्तेमाल किया गया है। असल में किरदार कोई और है, असल में फायदा किसी और ने उठाया है। सबसे पहली बात यह है कि शहीद अरशद शरीफ को अगर कीनिया पुलिस ने गिरफ्तार किया था तो फिर तशद्दुद क्यों हुआ। दूसरी बात यह है कि अगर जो खबरें आ रही हैं, जो डॉक्टर शाहिद मसूद साहब ने एक खबर दी है कि उनको तशद्दुद हो सकता है कि उस फार्म हाउस पे हुआ, वहां पर उनके ऊपर तशद्दुद हुआ है और उसके बाद उनको ला के शायद शहीद कर दिया गया है, उसके बाद उनके ऊपर फायरिंग हुई है। तो ये उन्होंने एक बात की है। मगर दूसरी बात यह है कि इस बात में कितनी सदाकत है कि आया कि वाकई उनके ऊपर जो तशद्दुद हुआ, जो 3 घंटे तक तशद्दुद होता रहा, क्या वो ऐन जगह जहां पर शहीद अरशद शरीफ को मारा गया, जहां पर उनका कत्ल किया गया, जहां पर उनकी शहादत हुई, क्या वहां पर उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, या फिर वो फार्म हाउस जहां पर कुछ गैर मुल्की लोग भी वहां पर रहायश पजीर थे, क्या वहां पर उस फार्म हाउस पर उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया? इस सवाल का जवाब भी आना लाजमी है। इस सवाल का जवाब भी कीनिया को देना होगा। उसके साथ साथ मैं आपको यहाँ पे ये बताता चलूं कि शहीद अरशद शरीफ साहब के पास ऐसी कौन सी मालूमात थी, ऐसी उनके पास कौन से ऐसे हकाइक थे जिसकी बुनियाद के ऊपर उनको 3 घंटे तक मुसलसल तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनके नाखून तक तोड़े गए, उसके साथ साथ उनकी 3 उंगलियां वो तोड़ दी गई, कलाई तोड़ दी गई, फिर यहां तक बात आई कि उनको शहीद कर दिया गया। यानी कि ऐसे उनके पास कौन से अहम राज थे, उनके पास ऐसी कौन सी इंफॉर्मेशन थी जिसकी बुनियाद के ऊपर उनके ऊपर बेरहमाना उन दरिंदों ने तशद्दुद किया, उन जालिमों ने जिस तरह से उनको तशद्दुद का निशाना बनाया। ये सवाल बहुत अहम है कि, और इसके साथ साथ ये सवाल भी अहम है कि वो जो खुर्रम उनके साथ मौजूद था, उसका इस केस में या इस तशद्दुद में क्या किरदार था? आया कि वो जो बंदा था वो इस तशद्दुद में मुलविस था, या फिर वो मजबूर था, या कोई मामला थे? अगर जिस तरह से पुलिस बता रही है कि एक अंधाधुंध फायरिंग हुई है, तो अंधाधुंध फायरिंग की अगर नतीजे में अरशद शरीफ साहब की शहादत हुई है तो खुर्रम को भी गोली लगनी चाहिए थी, मगर वो कैसे बच गए? तो ये भी एक सवाल है जिस सवाल का जवाब मिलना बहुत जरूरी है। उसके साथ साथ मैं आपको यहाँ पे ये बताता चलूं कि इस वक्त अपना खुर्रम और उसके भाई कीनिया पुलिस की तहवील में है, उनसे पूछगछ जारी है, उनसे तफ्तीश हो रही है। हो सकता है कि आने वाले दिनों में बहुत सारे इंकशाफात हों, बहुत सारी खबरें भी आपके सामने आए इस हवाले से कि अरशद शरीफ साहब को आखिर किन लोगों ने कत्ल किया, या फिर यह भी हो सकता है कि तमाम सबूत मिटा दिए जाएं, तमाम गवाहों को मिटा दिया जाए और इस केस का भी वही अंजाम हो जो यहाँ पर बाकी केसेस का होता है, जो बेनज़ीर भुट्टो केस का हुआ, लियाकत अली खान केस के साथ जो हुआ, और भी बहुत सारे केसेस हैं जो उनके साथ हुआ। हामिद मीर साहब के ऊपर जिस तरह से गोलियां चलाई गई, जो उस इंक्वायरी कमीशन या उस केस का हाल हुआ, तो शायद इस केस का भी यही हाल हो सकता है। मगर दूसरी बात यह है कि आप देख रहे हैं कि 3 से 4 दिन से अपना रिपोर्ट आ चुकी है। रिपोर्ट में नजर आ रहा है कि शहीद अरशद शरीफ साहब के ऊपर तशद्दुद किया गया, और वो भी वहशानिया तौर पे, जालिमाना तौर पे दरिंदों ने तशद्दुद किया। मगर उसके बावजूद आप देखें कि इस हुकूमत की खामोशी, कोई लचक नहीं है, कोई रिएक्शन नहीं है, कोई एक्शन नहीं है। हालांकि चाहिए यह था कि इस इंकशाफ के बाद इस हुकूमत वक्त को, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को, दफ्तर कीनिया के जो सफीर थे उनको फिलफौर दफ्तर खारिजा तलब किया जाता, और उसके साथ साथ आलमी फोरम के ऊपर इस कत्ल को
اس قتل کو جو ہے اٹھایا جاتا، وہاں پر آواز بلند کی جاتی، اقوام متحدہ میں جایا جاتا، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی طریقے ہیں، سفارتی ذرائع سے، سفارتی طریقوں کے ذریعے سے کینیا کے اوپر پریشر ڈالا جاتا ہے، اور ان سے یہ معلومات لی جاتی، ان سے پوچھا جاتا کہ بھائی جان ہمارا اتنا بڑا بندہ تھا، ان کو آخر کس طرح آپ نے شہید کر دیا، آخر کون اس کے پیچھے تھا؟ مگر کیا ہوتا ہے کہ یہ حکومت خاموش ہے، ابھی تک یہ سوئی ہوئی ہے، کوئی ایکشن نہیں ہے، کوئی ری ایکشن نہیں ہے، کوئی معلومات یہ دے نہیں رہے، کوئی اس طرح سے ان کی پریس کانفرنس نہیں آتی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی، مریم اورنگزیب صاحبہ کی، بلکہ بلاول بھٹو صاحب کو اب آنا چاہیے، کیونکہ شہید ارشد شریف کا قتل پاکستان میں نہیں بلکہ کینیا میں ہوا ہے، ایک دوسرے ملک میں ہوا ہے، تو ایک وزیر خارجہ کا بھی کردار بنتا ہے کہ ان کو بھی اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے اور اس کے اوپر جو ہے آواز بلند کرنی چاہیے۔ ناحق خون ہے، اور ان کے جو والدین ہیں، ان کے جو والدہ ہے، ان کی بیوہ ہیں، ان کے بچے ہیں، وہ سوالات کر رہے ہیں، وہ بار بار اس حکومت سے رابطے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر حکومت مجال ہے کہ کوئی جواب دے۔ حکومت میں کوئی ذرا برابر بھی حیا شرم نہیں ہے۔ لگتا تو یہی ہے کہ جس طرح سے حکومت کی خاموشی ہے، لگتا تو یہی ہے کہ شاید حکومت کو پتا ہے کہ اصل قاتل کون ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ قاتل انہی کی صفوں میں ہوں، یہ شاید ان کے جو ہے تانے بانے اس حکومت سے ملتے ہوں، مگر یہ بات غیر مصدقہ ہے۔ اس کی تصدیق تو تب ہو سکتی ہے کہ جب ایک جو ہے باقاعدہ انکوائری ہو، بڑی لیول کے اوپر عالمی جو ہے اس میں ایکسپرٹ شامل ہو، تو اس کے بعد ہی پتا چلے گا کہ شہید ارشد شریف صاحب کو کیوں قتل کیا گیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ارشد شریف صاحب کا وہ ڈیٹا، جو موبائل تھا، جو لیپ ٹاپ تھا، اس حوالے سے ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب کا کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ کالز بھی، ان کا ریکارڈ بھی سامنے آنے والا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ارشد شریف صاحب کے پاس جو ڈیٹا تھا، جو انہوں نے اپنے یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کرنے کی کوشش کی، اور جو انہوں نے مختلف جگہوں پہ جو ہے اس کو اپلوڈ کرنے کی کوشش کی، مگر وہ نہیں ہو سکا، تو آنے والے دنوں میں وہ بھی جو ہے منظر عام پہ آ سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر شاہد مسعود کا یہ بھی کہنا ہے کہ شہید ارشد شریف نے قتل ہونے سے پہلے کس کس کو کال کی، ان کو کس کس نے کہاں سے رابطہ کیا، ان کی لوکیشن کیا تھی، وہ کہاں کہاں پر گئے، کن کن سے ملاقات کی، تو یہ تمام جو ریکارڈ ہے، یہ تمام ڈیٹا جو ہے کسی بھی وقت سامنے آ سکتا ہے، اور یہ ایک نیا بھونچال ہوگا۔ اگر یہ چیزیں سامنے آ جاتی ہیں تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ارشد شریف صاحب کا قاتل کون ہے، اور اس قتل سے کس نے فائدہ اٹھایا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ارشد شریف صاحب کے پاس ایسے کون سے ثبوت تھے، ایسے کون سی جو ہے ریکارڈ تھا ان کے پاس، جس کی وجہ سے ان کو قتل سے پہلے، اگر آپ ان کو مار دیتے یار، آپ ان کو مار دیتے، مگر اس طرح جو ہے درندوں کی طرح ظالم جانور، یعنی جانور بھی، میں ان کو نہیں، یہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں جنہوں نے یہ کام کیا، اس طرح جو ہے ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، تو یہ آخر ایسی کیا ضرورت پیش آئی، ایسی کیا وجہ تھی کہ ان کو جو ہے اس بے رحمانہ طریقے سے مارا گیا؟ تو اس میں ایک بڑی گرفتاری ہو چکی ہے، خرم اور اس کے بھائی گرفتار ہو چکے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ان کو کسی بھی وقت پاکستان میں لایا جائے، یا جو ابھی کمیشن گیا ہوا ہے، حالانکہ اس کے اوپر تو نہ ان کے والدین کا جو ہے اس طرح سے اعتماد ہے، نہ ہی، مگر ہو سکتا ہے کہ شاید وہاں سے کچھ ایسی خبریں نکل آئیں، کیونکہ وہاں پر صحافی بھی کام کر رہے ہیں، پاکستان سے بھی صحافی گئے ہوئے ہیں، انٹرنیشنل جو چینلز کے وہ بھی صحافی وہاں پر موجود ہے، تو ہمیں لگتا ہے کہ ارشد شریف صاحب کے جو قاتل ہیں ان کے گرد گھیرا تنگ ہوگا، اور یہ معاملہ منطقی انجام تک پہنچے گا، اور یہی ہماری خواہش ہے، یہی ان کے جو ہے اپنا وارثوں کی خواہش ہے، یہی ان کی ماں کی خواہش ہے، یہی ان کی بیوہ کی پکار ہے۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں، اور آگے جو میری اگلی ویڈیو ہوگی تو اس میں ہم بات چیت کریں گے کہ جو ان کی اہلیہ ہے، انہوں نے اس حوالے سے کیا انکشافات کیے ہیں، انہوں نے ایک نجی ٹی وی چینل کے ساتھ گفتگو کی ہے، اس کے اندر انہوں نے کیا کیا باتیں کی ہیں اس کے حوالے سے، تو وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔